एपिसोड नंबर 29। बाबे दहर। अगले कई मिनट वहां मौत जैसी खामोशी रही थी। कोई कुछ ना बोला। तुम यहां से निकलने के बाद क्या करोगे जबराज? हसन इस खामोशी से उकताए हुए बहुत देर बाद बोला, मैं यूएनए के इजलास में जाकर बहुत सारे मसाइल पर बात करने वाला हूँ। वो रुका, अल्फाज मुजतमी किए। मैं रोजगार के लिए भी बात करूंगा। ये फैसला वो कब कर चुका था, इसे इल्म ना हुआ। खिड़की से बाहर का जायजा लेते ईसा ने गोया करंट खाकर इसे देखा। तुम कांटेक्ट खो दोगे जबराज। हसन ने जैसे इसे खबरदार करना चाहा। वो लोग जो तुमसे रिश्वत लेकर तुम्हें करोड़ों के फंड्स और प्रोजेक्ट दिलवाते हैं, वो तुम्हें दूध में से मक्खी की तरह निकाल कर फेंक देंगे। दुनिया के लिए स्याह रंग में डूबने को हजार और जबराज तैयार खड़े हैं। जबराज खामोशी से इस चिकने फर्श पर बैठे अपने आसपास तकता रहा। गहरी बुरी आंखें खामोश थीं। तुम जानते हो दानीन ने मुझे क्यों छोड़ा? हसन ने नहीं पूछा क्यों, मगर वो खुद ही कहने लगा। मैं खुद को बहुत बड़ा समझने लगा था। मुझे लगता था दुनिया में रहने के लिए आपको खुर आने चाहिए। मैं इसे अपने जैसा बनाना चाहता था। शातिर, मक्कार, खासब। मुझे वो जब भी फूलों के साथ नजर आती थी, मुझे मेरे मुस्तकबिल में कांटे नजर आते थे। मुझे लगता था जैसे वो मेरे बेटे को भी अपने जैसा कम अकल और दुनिया से बेपरवाह बना देगी। फिर तुमने क्या किया? सवाल ईसा की तरफ से आया था। सबराज ने गर्दन झुका दी। हर मशरकी मर्द की तरह मैंने इसे बताना शुरू कर दिया कि वो कितनी आम है, इसका काम कितना गैर जरूरी है। इसे वो करना चाहिए जिसका शोहर चाहता है, चाहे वो गलत हो या सही। औरत मार से बच जाए तो जुबान से मर जाती है, और मैंने इसे मार दिया। थोड़ी जैसे सीने से आ लगी। अपने गुनाह के तरफ मुश्किल अमर होता है। कई बार हम इतने वन डायमेंशनल क्यों हो जाते हैं? इसने जैसे खुद से सवाल किया था। ईसा ने चेहरा दोबारा खिड़की की तरफ मोड़ लिया, मगर चेहरे के तासुरात अब के यकसर तब्दील हो चुके थे। वो इन्हें मुख्तलिफ जाविये से परख रहा था। आज वो इसे आम इंसान लगे थे। इसी पल इसकी मद्दा मगर मुअद्दर आवाज इस छोटे से कैंटीन में गूंजी। कुछ लोगों को तख्त मिल जाए ना, तो इनकी गर्दन में गरूर की तैद जंजीर लटक जाती है। कुछ फसीह और अहल ईमान होते हैं जिन्हें वो जंजीर नजर आने लगती है, और वो एक दुरुस्त वक्त पर इसे काट कर फेंक देते हैं। और कुछ लोग होते हैं जिन पे दुनिया की चकाचौंध छा जाती है। पैसा बड़ा कमबख्त है, जिसके पास हो इसे अपने ऐप खूब ही लगते हैं। जिन लोगों के गिर्द कोई एक ऐसा इंसान भी ना हो जिन्हें गलत कहे, इन्हें समझ आना चाहिए तख्त बैठने की जगह है, गर्दन से लटकाता पट्टा नहीं। अगले कई लम्हे वहां मौत जैसी खामोशी रही थी। फिर चंद मिनट बाद ईसा खिड़की से हटा और इनकी तरफ दोबारा मुड़ कर देखा। इनमें से एक के चेहरे पर जैसे इत्मीनान था। वो हसन सुल्तान था, मेराज सुल्तान का बेटा। नेक सीरत, हमदर्द, नरम दिल। वो जिस पर दुनिया अपना रंग नहीं चढ़ा सकती थी, ऐसा इसे लगता था। क्या तुम्हें भी? दूसरा जबरा शहनवाज था, जिसका चेहरा लट्ठे की मानद सफेद था। इन 5 दिनों में जो तवीले वो अपने लिए और अपने स्याह होते दिल के लिए घड़े बैठा था, वो लम्हे के हजारवें हिस्से में जलकर खास्तर हुई थी। इसे अपने अंदर उठती तब्दीली से खौफ आया। ये तब्दीली अगर शुरू करनी थी तो इस तहखाने से करनी थी, जहां तुम्हारे दोस्त जिंदगी और मौत के दरमियान थे, और शायद इस वक्त भी हो। तुम्हें रोज करके ना पढ़ सकने वाले बच्चों पर तरस आ रहा है, और अपने दोस्तों का क्या, जो शायद इस वक्त बहराम खान की गोली का निशाना बन चुके होंगे। हसन बेहद तलखी से बोला था। इसके लहजे में तनफ्फर था। जबराज ने अब भी गर्दन नहीं उठाई, बस इसके लब धीरे से फड़फड़ाए थे। तुम चारों यहां से सही सलामत वापस जाओगे। हमें अब चलना चाहिए। ईसा खड़ा हुआ। हसन को कुछ भी कहने का इरादा इसने तर्क दिया था। मुझे मेरे दोस्तों के पास जाना है, जबराज खड़े होते हुए बोला। माजरत, मगर रोजगढ़ आपकी जागीर नहीं। यहाँ आपके कदम इस तरफ उठेंगे जहां मैं चाहूंगा, या फिर वहां जहां एजेंट चाहेगा। मैं एजेंट के किसी हुक्म का पासदार नहीं। जबराज तंदी से बोला। मैं तो हूं। ईसा दो बदो बोला। इसकी आंखें सुर्ख पड़ रही थी। तैश से इसके हाथ कांपने लगे थे। वो मेरा खानदान है। तुम और तुम्हारा पूरा रोजगढ़ इनको मुझसे दूर नहीं कर सकता।
ان کو اپنے ساتھ لیے بغیر یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ کیوں نہیں جاؤ گے؟ عیسیٰ نے اس کے سینے پر دھکا دیا۔ اس وقت تمہیں آخر وہ لوگ کیوں یاد آ رہے ہیں؟ ڈر لگ رہا ہے نا؟ ڈر رہے ہو نا کہ کہیں ہم میں سے کوئی ان پر وہی الزام نہ لگا دے جو اسکائی ہائی حملے کے وقت ہم پر لگا تھا، اور فرض کرو ہم نے وہ الزام لگا دیا تو کیا کرو گے تم؟ زبراج کی آنکھوں میں بے چینی بھرنے لگی۔ عیسیٰ نے زبراج کو دیوار کے ساتھ لگایا اور اپنی کوہنی اس کی گردن پر رکھ دی۔ حسن چپ چاپ انہیں دیکھ رہا تھا۔ اب بتاؤ کیا کرو گے تم؟ تم اس وقت بھی خاموش رہے تھے زبراج، تم کیا اب بھی خاموش رہو گے؟ اگر تم اب بولے تو خدا کی قسم تمہیں زندہ گاڑ دوں گا۔ وہ چیخنے لگا تھا، اسے غصہ آ رہا تھا، اسے رنج ہوا تھا، ملال بھی، کئی جذبات تھے جو یکدم اس پر وارد ہوئے تھے۔ میں باقاعدہ اس امر کو یقینی بناؤں گا کہ تمہارے سارے دوست بہرام کے ہاتھ لگ جائیں اور وہ ایک ایک کو گولیوں سے بھون دے۔ اگر تم لوگوں نے میرے خاندان کو ہاتھ بھی لگایا تو میں پورے روز گھر کو جلاؤں گا۔ سبراج اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا تھا اور ایک جھٹکے سے خود کو آزاد کروایا۔ وہ اگر خود کو بدل رہا ہے تو تمہیں اس کی بات سننی چاہیے۔ تم لوگوں کو آخر وکٹم بننے کا اتنا شوق کیوں ہے؟ حسن تیز لہجے میں بولا۔ عیسیٰ نے رخ بدل کر اسے دیکھا۔ اس کی سرخ انگار ہوتی آنکھیں جیسے بھسم کرنے کی طاقت رکھتی تھی۔ ہمیں وکٹم بننے کا شوق ہے تو تمہیں کس بات کا شوق ہے میں بتاؤں؟ حسن سلطان، تم سفید بھیڑوں کے درمیان ایک کالی بھیڑ ہو۔ ہاں، یہ لوگ تم سے زیادہ سفید ہیں کیونکہ یہ چار لوگ برامل خود کو جھوٹا، کرپٹ، مکار سب کہتے ہیں، اور تم اپنے ایک بھی گناہ کو اون نہیں کرتے۔ کیا تم کرتے ہو؟ حسن آنکھوں میں چنبے لیے سے دیکھتا رہا۔ ذہن کے پردوں پر بے تحاشا زور ڈالنے پر بھی اسے یاد نہ آیا کہ اس نے کوئی غلط کام کیا ہو یا پھر اپنے پاورز کا بے دریغ ناجائز فائدہ اٹھایا ہو۔ میرے باپ نے مجھے ہمیشہ اچھائی کا درس دیا تھا اور میں نے اپنے باپ کی ایک ایک بات کو اپنے دل پر لکھا ہے۔ عیسیٰ کی نگاہوں کا تمسکر اس کی سمجھ سے بالاتر تھا۔ تمہارا گناہ یہ ہے کہ تم نیوٹرل رہو، تم رشوت نہیں لیتے لیکن اپنے راشی دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر ٹھاٹے لگاتے ہو۔ تم جھوٹ نہیں بولتے لیکن جو جھوٹ بولتے ہیں انہیں پہلو میں لیے گھومتے ہو، حالانکہ تم ان کے جھوٹ کی وجہ سے پہلے شرط سے بھی واقف ہو۔ حسن کو جیسے بھرے بازار میں برہنہ کر دیا گیا ہو۔ وہ چند لمحوں کے لیے ششدر رہ گیا۔ تمہارا اتنا بڑا سرکل ہے اور سارے سرکل میں ڈھیروں لوگ ہیں جو سیاہ ہیں، تم انہیں کبھی نہیں بتاتے کہ وہ غلط ہیں۔ لوگوں کا حق کھانا غلط ہے، لوگوں کے متعلق بہتان باندھنا غلط ہے۔ تم غلط کام نہیں کرتے لیکن تمہارے اچھے کام بھی اس وقت کھوٹے ہیں جب تم ناانصافی دیکھ کر خاموش رہ جاتے ہو۔ تمہارے باپ نے تمہیں ناحق کے خلاف بولنا سکھایا ہوگا۔ تم کیا کرتے ہو؟ اپنا الو سیدھا کیا اور چل دیے، پھر چاہے تمہارے ساتھی جاننے والے لوگوں کو مارے، ان کے حق کھائیں۔ عزت تیز ہوتے تنفس کے ساتھ بس بول رہا تھا۔ حسن سلطان مانت تاریخ پڑتا چہرہ لیے اسے سن رہا تھا۔ یہ کیسا تماچا تھا جس کے منہ پر لگا تھا؟ یہ کیسا آئینہ تھا جس میں اسے اپنا ہی چہرہ بے حد مکروہ نظر آیا تھا؟ مومنوں کے ساتھ بھی مومن ہوتے ہیں اور اگر نہیں ہوتے تو وہ کوشش ترک نہیں کرتے۔ مومن چپ نہیں سادھ لیتا، مومن تخت پر بیٹھ کر بس اپنے اعمال درست نہیں کرتا، وہ ان لوگوں کو بھی خود میں شامل کر لیتا ہے جو سیاہ کار ہو۔ نیکیاں تو بانٹی جاتی ہیں، حق کی سچی بات پھیلائی جاتی ہے۔ تم اس معاملے میں بخیل ہو حسن سلطان۔ میرے لیے چار لوگ تم سے زیادہ اچھے ہیں کیونکہ انہوں نے ہمیشہ ایک سائیڈ لی ہے، تمہاری طرح نیوٹرل نہیں رہے۔ وہ بول بول کر تھک گیا، گردن کی نسیں تک پھڑکنے لگی تھی۔ حسن چپ چاپ مردہ ہوتی آنکھیں لیے دیوار کو تکتا رہا۔ زبران نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ خدشہ یہ تھا کہ وہ بھر بھری دیوار کی طرح ڈھہ ہی نہ جائے۔ وہ واقعی ڈھہ چکا تھا۔ اس نے کچھ کہنا چاہا مگر اس کے الفاظ حلق میں ہی دب گئے۔ اسکول کا دروازہ توڑتے ہوئے بہرام اور اس کے ساتھی اندر آئے تھے۔ عیسیٰ چلانے لگا تھا، وہ انہیں لے کر وہاں سے نکلنا چاہتا تھا مگر وہ دونوں مزاحمت کیے بغیر وہیں کھڑے رہے۔ ٹل ساکت روزگر نے صرف جسم پر وار نہیں کیا تھا، یہاں کر بدلنے والے ان کے دل بھی تھے۔ ان کے سروں پر بندوقیں رکھ کر انہیں آگے چلنے کو کہا گیا۔ اگلے کئی لمحات سلو موشن میں گزرے۔ وہ بہرام کے ساتھیوں کے ساتھ چلنے لگے۔
حسن کو لوگوں کے ہونٹ ہلتے محسوس ہو رہے تھے، الفاظ اس کے ذہن میں جذب نہیں ہوتے تھے، وہ ان کی گردن اور پیٹھ پر ضرب لگا رہے تھے، کیونکہ وہ انہیں جانتا تھا اگر کچھ یاد تھا تو یہ کہ اس نے اپنے باپ کے الفاظ کے ساتھ بے وفائی کی تھی۔ وہ اس سے گالیاں بک رہے تھے، کیوں؟ اس سے فرق نہیں پڑتا تھا، اسے بس یہ معلوم تھا کہ مومنوں کی صف میں سے دھکے دے کر نکالا گیا تھا۔ زبرا شہنواز لب بھینچے ان کے ساتھ چل رہا تھا، اسے اپنے لوگوں تک جانا تھا، وہ انہیں چھوڑ کر کیسے جا سکتا تھا؟ کہیں وہ پکڑے تو نہیں گئے؟ یہ سوچ اس کے دل میں میخیں گاڑ دیتی تھی۔ چند پل بعد حسن سلطان نے آنکھیں چپک کر اپنے آس پاس دیکھا۔ وہ ایک بڑا سا میدان تھا جس کے عین بیچوں بیچ سید شاندان کھڑا تھا، وہ انہیں دیکھ رہا تھا۔ کئی سال بعد نگاہوں میں وہ بے قراری تھی جو ایک دوست کی آنکھ میں ہونی چاہیے تھی، جو ایک اچھے انسان کے پاس دوسرے انسان کے لیے ہونی چاہیے۔ وہ ان کے لیے فکر مند تھا۔ اسی پل شاندان چیخا تھا، اس نے کئی سال بعد دوست کو پکارا، وہ دوست جو ہر بات ہر جگہ آ جایا کرتا تھا۔ اسی پل ایک گولی چلی آسمان کی جانب، دھات کا ذرہ واپس آ کر برف پر گرا۔ زبراج نے نگاہیں گھمائی، میدان کی دائیں طرف نکلتی گلی سے زلطان صفدر آ رہا تھا، اس کا تنفس پھولا ہوا تھا، وہ بے قرار تھا، اس کے ساتھ زرخف تھی، وہ گلابی پڑتی آنکھیں لیے اپنے اطراف میں دیکھ رہی تھی، صرف اپنے دوستوں کے لیے فکر مند۔ وہ جان دینے اور جان لینے کے درجے پر آ گئے تھے۔ وہ 5 لوگ اکٹھے ہو گئے تھے، وہاں جہاں ہر روز نفرت پھیلی تھی، وہاں جہاں ان کی جان کو خطرے لاحق تھے، وہاں جہاں ان کے درمیان کوئی مخرف موجود تھا، کوئی نفرت، کوئی آگ، کوئی انحراف ان 5 لوگوں کو نہیں توڑ سکتا تھا۔ وقت کا کوئی دروازہ ان کے درمیان خلیج پیدا نہیں کر سکتا تھا۔ باب دور نے خاندان دوبارہ جوڑ دیا تھا۔ 11 جنوری، وقت صبح 11 بجے، گزرجوں کی رات کا ذکر ہے۔ ایجنٹ دیوار پر نصب بڑی بڑی سکرینز کے سامنے رکھی کرسی پر بیٹھا ہوا تھا، اس کی نگاہ پر سوچ تھی۔ جبل عین اس کے عقب میں فرش پر بیٹھا تھا، اس کی نگاہوں میں گہری چمک تھی۔ ایجنٹ نے اسے ایک سیدھا سیدھا پلان سنا دیا تھا، وہ اسی پلان کے لیے ایک فوج بھی اکٹھی کر چکا تھا، وہ روزگار کے چند وفاداروں سے ان کی وفاداری خرید چکا تھا، مگر کچھ تھا جسے ادھورا لگ رہا تھا۔ جبل خان کے اندازے، ہاں وہاں کچھ تھا، کوئی انحراف سا۔ یہ پلان کامیاب رہے گا نا جبل؟ آپ کے پلانز ہمیشہ کامیاب رہتے ہیں جنٹ، وہ عقیدت سے بولا۔ کیا تم مطمئن ہو؟ میں آپ کے فیصلوں سے ہمیشہ مطمئن ہی رہا ہوں۔ یہ الفاظ، یہ لہجہ ایجنٹ کے لیے یہ عقیدت نئی نہیں تھی۔ میرا خاندان ونڈرلینڈ پہنچ جائے گا ہے نا؟ انہیں جبل خان بذات خود ونڈرلینڈ لے جائے گا، آپ کو مجھ پر اعتبار نہیں ہے؟ اب کے ایجنٹ خاموش رہا۔ بات اعتبار کی نہیں تھی، بات لفظوں کی بناوٹ کی تھی۔ کچھ تھا جسے بے حد کھٹکا تھا، اسے جبل خان کے متعلق غلط فہمیاں نہیں ہوتی تھیں۔ صبح کے 11 بجے کا وقت بھی رات کے 11 بجے کا سما لگتا تھا، آسمان سیاہ پڑتا جا رہا تھا، برف جیسے آج نہ گری تو پھر کبھی نہیں گرے گی۔ میدان میں اس وقت 5 لوگ تھے، 2 کے سر پر بندوقیں تانی گئی تھی، سبراج اور حسن، 2 کی گردن کے عقبی حصے کو پستول کی ٹھنڈی نال چھو رہی تھی، ان کے ہاتھ ہوا میں بلند تھے، زرخف اور سلطان، ایک کے سینے کا نشانہ لیے ہوئے کئی بندوقیں تھی، مگر وہ براہ راست ان کے لیڈر کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا، سید شاندان شاہ۔ یہ بے خوفی اس نے کمائی تھی۔ تم سب ابھی اور اسی وقت وہ کام کرو گے جو ہم چاہتے ہیں۔ پستول ہاتھ میں لیے بہرام آگے آیا، لوگ گھروں کی کھڑکیوں اور چھتوں پر جمع ہونے لگے تھے۔ آج سارا روزگار اپنے مجرمین کی اولادوں کی بے بسی کا تماشا دیکھنے والا تھا۔ بہرام، ہم تمہارا اور روزگار کا مسئلہ حل کریں گے، تم ایک بار ہمارا پلان سن لو۔ زلطان صفدر تحمل سے بولا تھا، میں تمہارا کیس لڑوں گی، میرے کنٹیکٹس ہیں، جو تم چاہتے ہو سب ہو جائے گا، پلیز یہ گن ہٹاؤ اور ہم سے بات کرو۔ زرخف کا انداز سلح جو تھا، تم اب اپنے مرے ہوئے باپ کا کیس لڑنا بی بی، ہمیں جو چاہیے وہ ہم اپنے طریقے سے لے کر رہیں گے۔ بہرام ناگواری سے بولا، تمیز سے بات کرو تم۔ حسن نے اس کی گرفت میں مزاحمت کرتے ہوئے سختی سے کہا، عورتوں سے بات کرنے کی تمیز نہیں ہے تم میں؟ ہے، بالکل ہے، لیکن عورت عزت کرنے کے لائق بھی تو ہونی چاہیے۔
बंदूक के ताने खड़े लड़कों में से किसी एक ने हांक लगाई थी। जलताफ सफ्तर ने मुट्ठी बेंच कर जब्त किया। संतान और जबराज ने लब भेंच लिए। यह भी इनके बर्दाश्त से बाहर होने लगा था। इसकी क्या इज्जत करे जो 5 दिनों से 4 मर्दों के साथ एक जगह रह रही है। बहराम पस्ती की इंतहा को पहुंचा और इसी पर हसन सुल्तान ने कोहनी मार कर इसे पीछे किया। और फिर इसी पर बस नहीं की गई, वह इसके हाथ से किस बर्क रफ्तारी से गन छपट चुका था किसी को इल्म नहीं हो सका। इसका एक हाथ मफलूज था, इसे इसकी भी परवाह नहीं थी। कहाँ का गुस्सा कहाँ निकलना था इसे ये भी नहीं मालूम था। दूसरी तरफ हंजला ने किसी को भी अपनी तरफ मतवज्जे ना पाते हुए अपनी गन शंदान की तरफ बढ़ाई। लोहा इसकी हाथ की जिल से टकराया तो शंदान ने जैसे चौंक कर इसे देखा। वो आंखों के इशारे से इसे पिस्तौल लेने का कह रही थी। शंदान इनकार करना चाह रहा था, मगर एनीथिंग फॉर सोलिडरिटी, वो बेहद आराम से बोली। शंदान ने तेजी से इसे पिस्तौल झपटी और इसका रुख घुमाकर इसी की गर्दन पर रख दी। दूर जमीन पर गिरे बहराम का सांस जैसे सीने में अटक गया था। हसन को मारने का इरादा तर्क करते हुए वो उठा और दीवाना वार अपनी बहन की ओर बढ़ा, मगर शंदान पिस्तौल को हवा में बुलंद करके एक फायर कर चुका था। बहराम को अपनी जगह पर रुकना पड़ा। बाकी सब बंदूकें सीधी किए बहराम के एक इशारे के मुंतजर थे। सिर्फ एक इशारा, सिर्फ एक, मगर निशाने चूक भी जाते हैं। ये बहराम को इल्म था। तुम्हारा मामला मुझसे है, हंसला को इस सब से दूर रखो, बंदूक हटाओ इससे, हम बात कर सकते हैं। वो अपनी जगह से खड़े खड़े चिल्लाया। तुम्हारा मामला भी हमसे था, जुल्फ को बीच में क्यों लाए? शानदान इससे ज्यादा बुलंद आवाज में घुर्राया। तुम्हें लगता है तुम्हारे हाथ में बंदूक है तो किसी पर भी कोई भी बात कर लोगे? हमारे साथ आई लड़की पर बात करोगे तुम? वो हानि की गर्दन पर बंदूक रखे अपनी जगह से हट रहा था। वो सुल्तान की तरफ जा रहा था। जुल्फ और जबराज इस पर नजरें जमाए हुए थे। हंसला चुपचाप इसके साथ चल रही थी। शंतान का बाजू इसकी गर्दन दबा रहा था। ठीक है, मैं माफी मांगता हूँ, बंदूक हटाओ। बहराम का बस नहीं चलता था, वो इसके पैरों में गिर पड़े। हंसला इसकी बहन नहीं, औलाद थी। ये कुछ नहीं करने वाला, सब ड्रामा है। मजमे में से कोई चिल्लाया। बहराम खान, मर्द बनो, मर्द। शंतान ने पिस्तौल हानि की गर्दन से हटाकर अपने बाएं तरफ खड़े ईसा के पैर का निशाना लिया और अगले ही लम्हे ईसा की चीखें हर तरफ गूंज रही थी। बहराम तो बहराम, शंतान के अपने दोस्त भी हक्का बक्का रह गए थे। हंसला के दिल पर जैसे किसी ने पैर रख दिया हो। ईसा इसका छोटा भाई था और हंसला वो इससे ऐसी सफाकी की उम्मीद नहीं रखती थी। शंतान धीरे से इसके कान के पास बड़बड़ाया, एनीथिंग फॉर सोलिडरिटी। हंसला बस अपने भाई को दर्द से तड़पते देखती रही। दर्द खुद को हो तो सहा जाता है, किसी अजीज को हो झेला जाता है, और इस वक्त वो इस दर्द को झेल नहीं पाई। ईसा के गिर्द कई लोग जमा होने लगे। अपनी बंदूकें नीचे फेंको। इसके अगले हुक्म पर बहराम ने हाथ में पकड़ी दूसरी बंदूक नीचे फेंक दी थी। बाकी सबको अब वो चीख चीख कर बंदूकें नीचे करने को कह रहा था। अब तुम सब एक तरफ हो जाओ, मैं और मेरे दोस्त यहां से निकल जाएंगे और तुम लोगों में से कोई मुसाहबत नहीं करेगा। शानदान ने कहते हुए अपने पैर से ईसा की छोड़ी हुई पिस्तौल जल्तान की तरफ बढ़ाई। वो अपने अकब में खड़े लोगों की परवाह किए बगैर झुककर फौरन पिस्तौल उठा गया था। इसके पिस्तौल उठाने की देर थी और इसके अकब में खड़े दोनों मर्दों ने हाथ उठा लिए। जल्तान ने इनमें से एक को पिस्तौल के इशारे से आगे किया। मजमे में से किसी ने अंधा फायर खोला था। बिजली किसी तेजी से जल्तान अपने साथ खड़ी जुल्फ और एक आदमी को लिए झुक गया। इनके साथ खड़े दूसरे आदमी के बाजू पर 3 गोलियां लगी। वो तीनों गोलियों के दर्द से तड़पते नीचे झुक गया था। बर्फ सफेद नहीं रही थी, वो खून से भरने लगी थी। मजमे में बेचैनी भरने लगी। चंदा ने जवाबी वार में हंसला पे गिरफ्त सख्त की थी। वो गिरफ्त जैसे बहराम की गर्दन पर सख्त हुई थी। लानत तुम्हारी शक्ल पर, मालूम इंसान। बहराम फायर करने वाले पर चीखा था, साथ पीछे मुड़ा, इसके मुंह पर 2 मुक्के दे मारे। देखते ही देखते वो बड़ा सा मैदान जहां सिर्फ सफेद बर्फ थी अब 2 लोगों के खून से भरने लगा था। बहराम के हाथ से सब कुछ फिसल गया था। जल्दान ने सीधा होते ही अपने साथ झुकने वाले लड़के के ऊपर बंदूक तान ली थी। बहराम खान को जैसे हालात वाकई
अपने हाथों से निकलते महसूस होने लगे थे। वो बेबसी से इन लोगों को देख रहा था जो एक लम्हे में पासा पलट चुके थे। शामदान और सुल्तान अब कमर जोड़े हुए थे। हसन और जबराज अपनी जगह से इन्हें देखकर इन हालात में भी मुस्कुराए। वह साथ हो तो इन्हें कोई भी तोड़ नहीं सकता था। तुम सब इधर आओगे, इस घर में सब के सब। जल्दान गली के अख्ताम पर बने एक घर की तरफ इशारा कर रहा था जिसके आगे ये मैदान था। ये 15 से 20 मर्द इस्तेहाजिया से इन्हें देख रहे थे, जैसे वो मर कर भी इनका हुक्म नहीं मानने वाले थे। अगर मैं अपने दूसरे साले को भी गोली मार दूं तो हमारे रिश्ते में कोई मसला तो नहीं होगा? शानदान हंसला के कान के पास झुका। तुम? इससे पहले कि वो कुछ कहती, सुल्तान बहराम के बाजू का निशाना ले चुका था। गोली इसके बाजू को छू कर गुजरी और वो घुटनों के बल गिरा। वो लीडर था, इसके साथ गिरने वाले कई हौसले भी थे। मैं तुम्हारे मसले बखुशी अपने सर लेना पसंद करूंगा, सुल्तान फायर करते हुए सुकून से बोला। बहराम के गिरते ही हसन ने झुक कर इसकी पिस्तौल उठाई और मजमे की तरफ तान ली। सबराज जुल्खुफ की तरफ भागा था और इसका हाथ पकड़कर वो भी सुल्तान और शानदान के साथ आकर खड़ा हुआ। 4 लोग एक साथ, पांचों इनके सामने। खानदान मुकम्मल था, इसे मुकम्मल होना ही था। हसन सुल्तान की पिस्तौल पर गिरफ्त ढीली थी, इसके हाथ कपकपा रहे थे, मगर वो अपने दोस्तों की तरफ पुश किए बंदूक दुश्मनों की तरफ ताने हुए था। इसने आज तक यूं किसी पर पिस्तौल नहीं तानी थी। बहराम ने इन्हें झुकने को कहा, हथियार छोड़ने और इस घर की तरफ जाने को कहा। अगले चंद मिनट में वो इन 20 अफराद को इसी एक घर में बंद कर चुके थे। दरवाजे पर ताला चढ़ाते हुए जबराज शहनवाज फातेहाना मुस्कुराहट के साथ इनकी तरफ मुड़ा था। इसी पल शानदान ने हंसला पर अपनी गिरफ्त ढीली छोड़ी और शायद गलती की। वो बिजली की तेजी से मुड़ी, पिस्तौल इसके हाथ से ली और दस्ता पूरी कुव्वत से इसके सर पर दे मारा। शानदान पूरी शिद्दत से कर रहा था। खून फव्वारे की मानद इसके माथे से निकला था। वह लब बेच गया, सर बुरी तरह चकरा कर रह गया। मेरे भाइयों को हाथ कैसे लगाया तुमने? हाथ कब गोली लगाई थी? हसन ने तस्वीर की। बाकी 3 लोगों ने अपने ग्रोह के सबसे अरबदार और जिद्दी लड़के को एक औरत से मार खाते देख नजरें चुराई। इन्होंने तो कुछ देखा ही नहीं। हंसला ने इसी कुव्वत से दस्ता हसन के माथे पर मारा। इसकी चीखें अर्श तक गई। मेरी तरफ से इनकार है, तुम जरा शामिल होकर दिखाओ हम में। वो चिल्लाया, साथ अपना हाथ माथे पर रखकर कहीं खून तो नहीं निकल आया। शानदान बस माथे को सहलाता रहा, बोला कुछ नहीं। हंसला का तनफ्फुस फूल गया था। वो इसे गुस्से में देखता रहा। अब अपने बाप के बाहर निकलने का इंतजार करना है या भागना है? वह इन पांचों को वहां ऐसा देखकर एक बार फिर हुर्राई। जी तो चाहा था एक एक पर फायर खोले। इन पांचों ने मजीद इज्जत अफजाई का प्रोग्राम मुलतवी करते हुए हंसला की तईद में कदम उठाए। बिलाखिर वो रोज घर से बाहर निकल रहे थे एक साथ। मुझे समझ नहीं आ रहा जबल, अगर ये प्लान नाकाम हो गया तो क्या होगा? एजेंट मुसलसल अपनी कुर्सी को झुलाते परेशानी से बोला। इसके माथे पर तफक्कर की लकीरें थे। मेरे पास बैकअप प्लान है एजेंट। वाकई? इसकी आंखों में रंग उतरे। बताओ मुझे, मैं इसके झोल फिक्स करता हूँ। वो कुर्सी से उतर आया। वो बेकरार था, रोजगार से ज्यादा वो अपने इस खानदान के लिए बेकरार था। इस बार नहीं एजेंट, बस आप मुझ पर भरोसा रखें। आप कहते हैं ना मैं अजीम हूं, मैं साबित कर कर दिखाऊंगा। देखो जबल, मैं जानता हूं मेरे दोस्तों का कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत कसूर है, लेकिन हम इन्हें मार नहीं सकते। वो इसके करीब फर्श पर आकर बैठा। एजेंट आज तक फर्श पर नहीं बैठा था। अपने खानदान के लिए एक और काम। जबल की आंखों में तब मकसद भर गया। हम इन्हें नहीं मारेंगे ना जबल? वो किसी बच्चे की तरह तस्दीक चाहता था। हरगिज नहीं एजेंट, वो चारों यहां से जिंदा वापस जाएंगे, ये जबल खान का वादा है। एजेंट के दिल को तकवीयत हुई। जबल खान की तरफ से अगर कोई वहम, कोई खदशा था भी तो वो अब्दी नींद जा सोया। इनके दोस्त जिंदा वापस जाएंगे। क्या वाकई? वो एक दूसरे का हाथ पकड़े गलियों में अंधाधुंध भाग रहे थे। सिंध का तैन सिर्फ और सिर्फ हंसला जानती थी। क्या सितम था कि वो अपने दुश्मन पर इतबार करने के लिए मजबूर थे। कई बार इन्हें रुकना पड़ा था। अब वो सब तंदुरुस्त और पहले की तरह नॉर्मल इंसान नहीं थे। इनका जिस्म इन्हें सब करने की इजाजत नहीं दे रहा था। हर थोड़ी थोड़ी देर बाद रुकना पड़ता था।
سخت سردی میں یوں بھاگتے بھاگتے انہیں پسینے آنے لگے تھے، قدم جیسے زنجیرہ ہو رہے تھے، اور سر ان یک بختہ ہواؤں سے بری طرح دکھنے لگا تھا۔ جسم کے اکڑنے سے زخموں میں ایسا درد اٹھتا تھا کہ المان بھاگتے بھاگتے انہیں ایک جگہ رکنا پڑا۔ سبراج کے پیر کی ٹانکیں کھل گئے تھے اور اب ان سے خون رس رہا تھا۔ حسن سلطان کا بازو بھی بری طرح دکھ رہا تھا۔ زخم تو ان سب کے چہرے اور جسم پر تھے، اور ان میں اٹھتا درد بھی خدا کی پناہ۔ تھوڑی ہمت کرو سبراج، بس تھوڑا اور، ہم اس پل تک پہنچنے والے ہیں۔ زرخوف اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھے اسے تسلی دینے لگی۔ سلطان آگے بڑھا اور ہتھیلی اس کے سامنے پھیلائی۔ سبراج نے تھکے تھکے انداز میں سے دیکھا۔ سلطان نے اس کی طرف پیٹ کر دی۔ دوستوں کے سامنے کمزور پڑنے والے ایسی طاقت پاتے ہیں کہ دنیا یاد رکھتی ہے۔ چند پل بعد وہ سلطان کے کندھے پر سوار تھا اور وہ بھاگنے کی بجائے چل رہے تھے۔ سلطان نے اپنی شال اتار کر حسن کے اوپر ڈال دی تھی، شاید گرمائش سے اس کا زخم کم درد کرتا۔ لندن میں بیتے وہ سال جیسے واپس آ گئے ہوں۔ دور ان پر عجیب انداز میں مہربان ہوا تھا، ایسے کہ رونا اور ہنسنا ایک ساتھ آئے۔ چوڑی لمبی گلی میں چلتے ہوئے وہ لوگ کسی کہانی کا حصہ معلوم ہوتے تھے۔ کبھی مجھے تو ایسے اٹھا کر نہیں چلے تم، حسن نے چلتے ہوئے شکوہ کیا۔ تمہارے بازو پر گولی لگی ہے، سینے میں نہیں، سلطان کی بجائے زرخوف نے جواب دیا۔ اس کے سینے میں گولی لگتی، یہ مر جاتا تو میں سلطان کو اس کی لاش بھی نہ اٹھانے دیتا۔ زندہ سلامت کو اٹھانا پھر الگ بات ہے۔ سلطان نے بے پرکی اٹھائی۔ شاید اسے یاد آ گیا کہ حسن ان کے گروپ میں گھس آیا تھا۔ اگر یہ مسخرے بازی ختم ہو گئی ہو تو ہم جلدی جلدی چلیں۔ حنزلہ چلتے چلتے پیچھے مڑی اور سخت تحش سے بولی۔ خاندان اسے دیکھ کر رہ گیا، وہ اسے سمجھ سکتا تھا۔ اس کے سامنے اس کے دو بھائیوں کو گولی لگی تھی، اس کا یہ رد عمل بنتا تھا۔ میں نے جو گولی بہرام کو ماری تھی وہ بس اسے چھو کر گزری ہے، آپ فکر مت کریں، سلطان نے اسے تسلی دی۔ حنزلہ زخمی شیرنی کی طرح مڑی تھی۔ اب آپ مجھے بتائیں گے کون سا زخم کتنا گہرا ہو سکتا ہے؟ ڈاکٹر ہیں آپ، نیم حکیم، آخر میں وہ تڑخ کر بولی۔ شندان نے بے چارگی سے سلطان کو دیکھا اور باقی سب نے شندان کو ترہم سے۔ اس کا تو زندگی بھر کا معاملہ تھا۔ حسن کمینی نظروں سے اسے دیکھتے اس کے پاس سے گزرا، جان کا کندھا شندان کے کندھے سے ٹکرایا۔ میر تقی میر لکھتے ہیں، میاں یہ عاشق کی عزت بگاڑ دیتی ہے۔ شندان کا دل چاہتا وہ اس آدمی کی شکل بگاڑ دے، مگر اسے ضبط کرنا پڑا، چھید اس کی اپنی جولی میں تھے۔ چند منٹ مزید چلتے رہنے کے بعد بلاخر وہ اس گلی کے اختتام پر تھے، جس کے بعد ایک بڑا سا میدان تھا، اور اس میدان کے پار وہ پل جو روز گڑھ کے گاؤں کی حدود کو ختم کرتی تھی، جس کے پار سکائی ہائی تھا، جس کے پار ان کی آزادی تھی۔ لمحوں کے اندر اندر وہ آزاد ہونے والے تھے، وہ ایک ساتھ آئے تھے، وہ ایک ساتھ جانے والے تھے۔ وہ میدان میں قدم رکھ چکے تھے، سب کچھ جیسے ایک خواب جیسا تھا۔ وہ اس قید سے نکل آئے تھے، وہ جہنم جیسی زندگی اپنے اختتام کو پہنچ چکی تھی۔ دور کا وہ باب کھل رہا تھا جس کے پار وہ سب آزاد تھے، مگر نہیں، فی الحال نہیں، ابھی نہیں، ابھی کہاں۔ سلطان نے گلی کے اختتام پر زبراج کو اپنے کندھے سے اتار کر ایک بڑے سے پتھر پر بٹھایا اور اپنے باقی ساتھیوں کے ساتھ آگے آیا۔ وہ راستہ دیکھنا چاہتا تھا، مگر اس کے دل کو دھکا سا لگا تھا۔ لکڑی کے اس پل کے دونوں سرے کاٹے جا چکے تھے، دونوں طرف پہاڑوں کے درمیان نیچے کی طرف بہت پانی تھا، اور سد پار کرنے کو ایک ناقابل عبور فاصلہ۔ ان چاروں کے منہ پر جیسے تماچا لگا تھا، وہ آزاد ہو کر بھی آزاد نہیں ہو سکے تھے۔ جاری رک جائے آپ نے اس ویڈیو کو لائک کیا؟ نہیں کیا نا تو پلیز لائک کر دے، اور چینل کو سبسکرائب کیا؟ وہ بھی نہیں کیا ہوگا یقیناً، تو وہ بھی کر دے پلیز۔ اور اینڈ پہ کمنٹ کیا آپ نے؟ نظر آ رہا ہے آپ نے کمنٹ نہیں کیا، تو وہ بھی کریں تاکہ پتہ چلے یہ ویڈیو کہاں سے دیکھی جا رہی ہے۔ ٹیک کیئر، اوکے، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، ٹاٹا، بائے بائے۔